वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत दहशत गर्दी की हालिया लहर और मुईशत की सूरत-ए-हाल पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें अहम फैसलों से मुतालिक इलामिया जारी करने पर इत्तफाक किया गया। इजलास में मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और वफाकी वज़रा ने शिरकत की। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सिक्योरिटी को मजीद सख्त करने का फैसला। अब नाकों पर पुलिस की मुआवनत के लिए FC एहलकार भी तैनात किए जाएंगे। इस्लामाबाद पुलिस ने वज़ारत दाखिला को मुरासला भेज दिया, जिसमें 1000 FC एहलकार मांगे गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार देते हुए बल्दियाती इंतखाबात शेड्यूल के मुताबिक कल 31 दिसंबर को ही कराने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसले में कहा कि वफाकी हुकूमत इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन कमीशन को मुकम्मल मुआवनत फराहम करे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक फैसले का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि इलेक्शन में अवाम करप्ट टोले को शिकस्त देगी। बल्दियाती इंतखाबात से कबल अफसरान के तबादले और तकर्रियों का मामला सिंध हाई कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी को जाती हैसियत में तलब कर लिया। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी को जाती हैसियत में तलब करते हुए सरकारी वकील को 3 रोज में जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान में एक प्लानिंग के तहत जमहूरियत मुकम्मल खत्म की जा रही है। इलेक्शन कमीशन अमली तौर पर विफाकी हुकूमत में जिम्म हो चुका। पहले बुनियादी हकूक मुअत्तल किए गए, अब इदारे खत्म किए जा रहे हैं। विफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने टेक्नोक्रेट सेटअप को गैर आईनी करार दे दिया। विफाकी वजीर आजम नजीर तारड़ ने कहा कि आइन में टेक्नोक्रेट हुकूमत की कोई गुंजाइश नहीं। विफाकी वजीर का कहना था कि किसी की ख्वाहिश और सोच पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा और सेनेटर शीरी रहमान ने कहा कि तमाम मंसूबे नाकाम होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर मुजाहरे करने जा रही है। इनकी तरजीह सिर्फ सियासत में इन रहना है। इनके पास एहतजाज के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। PDM जमातों का गुलदस्ता मुरझा चुका। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग का ट्वीट, कहते हैं रिमोट कंट्रोल हुकूमत के सेल खत्म हो गए हैं। ज़र मुबादला के दखायर तशवीशनाक हद तक $6 अरब से कम हो गए। सारा मुल्क थ्रेट अलर्ट में आ चुका। तर्जमान हुकूमत पंजाब और रहनुमा PTI मुसर्रत जमशेद चीमा ने कहा कि मुल्क के भरे हुए खजाने को खाली करके दिवालिया की नहज पर लाने पर इन कौमी मुजरिमों का एहतसाब होना चाहिए। मुसर्रत जमशेद चीमा का कहना था कि मुल्क में फौरी इलेक्शन कराओ और मुल्क बचाओ। सोने की आलमी और मुकामी कीमतों में बड़ा इजाफा। फी तोला सोना 1,84,100 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 1,286 रुपए बढ़कर 1,57,836 रुपए की सतह पर आ गई। और पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों के दरमियान खेला जाने वाला टेस्ट सीरीज का पहला मैच बगैर किसी नतीजे के खत्म हो गया। मैच कम रोशनी के बायस ड्रा किया गया। न्यूजीलैंड की टीम ने 138 रन के हदफ के ताक़ुब में 85 रन बना लिए थे। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंज। हेडलाइन आपने जानी। न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
بلیٹن میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت دہشت گردی کی حالیہ لہر اور معیشت کی صورتحال پر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں اہم فیصلوں سے متعلق اعلامیہ جاری کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ اجلاس میں مسلح افواج کے سربراہان اور وفاقی وزراء کی شرکت ہوئی۔ اجلاس میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، وزیر خزانہ اسحاق ڈار، وزیر دفاع خواجہ آصف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر بھی شریک ہوئے۔ عسکری حکام کی جانب سے قومی سلامتی کمیٹی کو ملک کی مجموعی سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دی گئی، جبکہ اجلاس میں دہشت گردی کی حالیہ لہر میں شہید ہونے والوں کے لیے دعائے مغفرت بھی کی گئی۔ عسکری حکام کی جانب سے قومی ایکشن پلان کے تمام نکات پر عمل درآمد یقینی بنانے سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں مرکز اور صوبوں کے درمیان کوارڈینیشن بہتر بنانے کے لیے نیٹا کے کردار پر بریفنگ بھی دی گئی۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں سیکیورٹی کو مزید سخت کرنے کا فیصلہ۔ اب ناکوں پر پولیس کی معاونت کے لیے ایف سی اہلکار بھی تعینات کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے اسلام آباد پولیس نے وزارت داخلہ کو مراسلہ بھیج دیا ہے، جس میں 1000 ایف سی اہلکار مانگے گئے۔ ایف سی اہلکار وفاقی دارالحکومت کے 25 مقامات پر تعینات کیے جائیں گے اور ناکوں پر موجود پولیس اہلکاروں کی معاونت کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے بلدیاتی انتخابات شیڈیول کے مطابق کل 31 دسمبر کو ہی کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی درخواستوں پر مختصر تحریری فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا 27 دسمبر کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات شیڈیول کے مطابق کرائے جائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ وفاقی حکومت انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کو مکمل معاونت فراہم کرے۔ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی درخواست پر محفوظ شدہ فیصلہ جسٹس ارباب محمد طاہر نے پڑھ کر سنایا۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کریں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے بلدیاتی انتخابات شیڈیول کے مطابق کل 31 دسمبر کو ہی کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی درخواستوں پر مختصر تحریری فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا 27 دسمبر کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات شیڈیول کے مطابق کرائے جائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ وفاقی حکومت انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کو مکمل معاونت فراہم کرے۔ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی درخواست پر محفوظ شدہ فیصلہ جسٹس ارباب محمد طاہر نے پڑھ کر سنایا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے کورٹ رپورٹر ارسلان سے۔ جی ارسلان، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا جو محفوظ فیصلہ تھا وہ سنا دیا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو بلدیاتی انتخابات ہیں وہ کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ اب جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ اس پہ منحصر ہے کہ وہ الیکشن کرواتا ہے یا نہیں کرواتا، لیکن ابھی انتہائی اہم جو اپڈیٹس ہیں وہ الیکشن کمیشن کے اندر اس وقت جو مشاورت ہے وہ قانونی مشاورت جاری ہے، لیکن 4 گھنٹے گزرنے کے بعد اب تک بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے کوئی جو عملی اقدامات ہیں وہ نہیں اٹھائے گئے۔ تاہم اس وقت الیکشن کمیشن کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر موجود ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کی جو ساری جو تیاریاں ہیں وہ بھی کی جا چکی ہیں، لیکن جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک اور درخواست دائر کی جانے والی ہے، جس کے اندر آج ہی اس کی جو تیاری ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے اور اس میں رجوع کیا جائے گا۔ انٹرا کورٹ اپیل کی جا رہی ہے، جس کے اندر حکومت کی جانب سے اور اسپیشلی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے یہ موقف رکھا جا رہا ہے کہ عدالت کا جو فیصلہ ہے اس پہ اتنے مختصر وقت میں عمل درآمد جو کروانا ہے وہ ممکن نہیں ہے، چونکہ جتنے بھی پولنگ سٹیشن کا جو عملہ ہے وہ اپنے گھر جا چکے ہیں۔ جو باقی سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس پہ بھی وفاقی حکومت کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ اتنے شارٹ وقت میں ہم جو ساری چیزیں ہیں وہ مینج نہیں کی جا سکتی۔ تو اس وقت یہ ساری جو کچھ لیگل اور ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں اس پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر اہم جو ہے وہ اجلاس جاری ہے۔ اس وقت
वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा साहब भी अपने ऑफिस के अंदर मौजूद हैं। वो ब्रीफिंग्स उन्हें दी जा रही हैं और मुसलसल जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनके साथ भी राब्ते किए जा रहे हैं। अब सिर्फ एक हतमी बात, अगर आज अदालत के हवाले से अपना जो केस है फैसला सुनती है, इंट्रा कोर्ट जो दरखास्त है वो मंजूर हो जाती है, तो उस पे फिर उस बाद देखना ये पड़ेगा कि क्या अदालत इस पे अपना कोई फैसला आज देती है या नहीं देती। अगर देती है तो उसके बाद फिर अगला जो लायामल है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से तय किया जाएगा। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये फैसला दे दिया गया है कि कल यानी कि 31 दिसंबर को जो बल्दियाती इंतखाबात हैं वो करवाए जाएं, और इलेक्शन कमीशन का जो बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने वाला फैसला था उसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया है। जी शुक्रिया अरसलान, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं कि बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन कमीशन के हुकाम ने हंगामी इजलास का इनेकाद किया। इलेक्शन कमीशन हुकाम ने चंद घंटों के नोटिस पर इंतखाबात कराने के लिए सर जोड़ लिए। डीजी लॉ की सरबराही में इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में लॉ विंग और दीगर मुतलका विंग्स ने अफसरों के साथ शिरकत की। इजलास में डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन वकास मलिक भी शरीक हुए। इजलास में एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील की तैयारी कर ली। जराये के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को कम वक्त में पोलिंग अमला बुलाने में दुश्वारी का सामना है। 14,000 से जायद पोलिंग अमला स्कूल टीचर्स और दीगर अदारों के मुलाजमीन है। पोलिंग ड्यूटी में शामिल अमला सर्दियों की तातीलात और हफ्तावार छुट्टी पर चला गया। अमले को मुख्तसर नोटिस पर बुलाना नामुमकिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक फैसले का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की कि इलेक्शन में अवाम करप्ट टोले को शिकस्त देगी। इमरान खान ने कहा कि अदालती फैसले के नतीजे में इस्लामाबाद के अवाम वोट के जरिए अपनी मुकामी हुकूमत मुंतखब कर पाएंगे। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन हमेशा इन चोरों की हिमायत करके जमहूरियत के खिलाफ फैसले करता है। अल्लाह का करम है कि मोअज़्ज़िज़ अदालतें हमेशा इलेक्शन कमीशन के गैर कानूनी फैसलों को मुस्तरद कर देती हैं। ये करप्ट टोला अवाम से खौफजदा है, हमेशा इंतखाबात से राह फरार इख्तियार करता है। चोरों की कोशिश सिर्फ और सिर्फ मुल्क पर अपना कब्जा बरकरार रखना है। इमरान खान ने कहा कि मुल्क पर मुसल्लत रहने के लिए करप्ट टोला हॉर्स ट्रेडिंग और करप्शन के पैसे से जमीरों की मंडियां लगाता है। इस माफिया के पास अब कोई रास्ता नहीं बचा। अवाम इनको बुरी तरह मुस्तरद कर चुकी है। इस्लामाबाद के अवाम को खसूसी ताकीद करता हूँ, आपने कल बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर शिरकत करनी है। चेयरमैन पीटीआई ने मजीद कहा कि मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह इस्लामाबाद के अवाम कल बल्दियाती इंतखाबात में इस करप्ट टोले को शिकस्त देंगे। सिंध हाई कोर्ट ने बल्दियाती इंतखाबात से कबल सरकारी अफसरान के तबादले और तकरीरियों से मुतल्लिक दरख्वास्त पर चीफ सेक्रेटरी को ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए सरकारी वकील को 3 रोज में अपना जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। जस्टिस यूसुफ अली सईद और जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी पर मुश्तमिल बेंच के रूबरू बल्दियाती इंतखाबात से कबल अफसरान के तबादले और तकरीरियों के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ दिया कि सूबे में होने वाले अफसरान के तबादलों और तकरीरियों को कलअदम करार दिया जाए। बड़े पैमाने पर तबादले करने पर अदालत सिंध हुकूमत पर बरहम हो गई। अदालत ने इस्तफसार किया कि कहाँ है सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ दिया कि सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का भी तबादला कर दिया गया। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट के तबादले पर अदालत ने इजहार हैरत किया कि इलेक्शन कमीशन सिंध ने अदालत में अहम बयान दिया। इलेक्शन कमीशन के लॉ अफसर ने मौक़िफ़ दिया कि हुकूमत सिंध ने बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान के बाद भी तबादले तकरीयां की। इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लेते हुए सिंध हुकूमत को बहुत से मरासले भेजे। हुकूमत सिंध ने कुछ तबादलों के अहकामात वापस लिए, मगर कई अफसरान के तबादलों का नोटिफिकेशन अब तक वापस नहीं लिया गया। जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी ने रिमार्क्स देते हुए उम्मीद जाहिर की कि सिंध हुकूमत इस दौरान मजीद तबादले नहीं करेगी। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी सिंध को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। जस्टिस यूसुफ अली सईद ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि हम आपको 3 दिन का वक्त दे रहे हैं, तहरीरी जवाब जमा कराएं वरना सख्त हुक्मनामा जारी करेंगे। समाअत को 4 जनवरी तक मुलतवी कर दिया गया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान में एक प्लानिंग के तहत जमहूरियत मुकम्मल खत्म की जा रही है। फवाद चौधरी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक बयान में कहा कि इलेक्शन कमीशन अमली तौर पर विफाकी हुकूमत में जिम हो चुका।
انہوں نے کہا کہ پاکستان میں پہلی بنیادی حقوق معطل کیے گئے، اب ادارے ختم کیے جا رہے ہیں۔ فواد چودھری نے الیکشن کمیشن پر تنقید کرتے ہوئے مزید کہا کہ الیکشن کمشنر اور ان کے ساتھی پاکستان کی عوام کے دشمن ہے۔ اور وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ آئین میں ٹیکنوکریٹ حکومت کی کوئی گنجائش نہیں۔ وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ کسی کی خواہش اور سوچ پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی، ملک کی معیشت کے لیے آئین کے اندر رہ کر اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کریں کہ وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ نے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ آئین میں ٹیکنوکریٹ حکومت کی کوئی گنجائش نہیں۔ وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ کسی کی خواہش اور سوچ پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی، ملک کی معیشت کے لیے آئین کے اندر رہ کر اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما اور سینیٹر شیری رحمان نے کہا ہے کہ تمام منصوبے ناکام ہونے کے بعد پاکستان تحریک انصاف پھر مظاہرے کرنے جا رہی ہے۔ ان کی ترجیح صرف سیاست میں ان رہنا ہے، ان کے پاس احتجاج کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیری رحمان نے کہا کہ پی ٹی آئی میں پارلیمانی اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کی صلاحیت ہی نہیں، لوگ اب ان کی طرز سیاست سے تنگ آ چکے ہیں۔ رہنما پیپلز پارٹی نے کہا کہ ملک میں ابھی بھی 2 کروڑ سیلاب زدگان کو فوری امداد کی ضرورت ہے۔ پی ٹی آئی سندھ اور بلوچستان کے کروڑوں سیلاب متاثرین کو پیغام دے رہی ہے کہ آپ نہیں، عمران خان کی سیاست اہم ہے۔ دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے، ان کو سیلاب زدگان اور بڑھتی ہوئی دہشت گردی سے کوئی سروکار نہیں۔ شیری رحمان نے مزید کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ملک نہیں چلا سکی، ان میں پارلیمانی اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کی صلاحیت ہی موجود نہیں۔ انہوں نے بس تقسیم، گالم گلوچ، الزام تراشی اور کنٹینر کی سیاست کرنی ہے۔ ان کی سیاست کا محور ملک اور عوام نہیں، عمران خان کا ذاتی مفاد ہے۔ بلیٹن میں ابھی خبروں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن یہاں پر لیں گے ایک شارٹ بریک، تب تک ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ زر مبادلہ کے ذخائر تشویشناک حد تک 6 ارب ڈالر سے کم رہ گئے ہیں، سارا ملک تھریٹ الرٹ میں آ چکا۔ اپنے ٹویٹ میں شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ 13 جماعتوں کا گلدستہ مرجھا چکا ہے، یہ ہیلی کاپٹر کی لینڈنگ میں پھنسے ہوئے ہیں، ریموٹ کنٹرول حکومت کے سیل ختم ہو گئے، سارا ملک تھریٹ الرٹ میں آ چکا۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ نے مزید کہا کہ دہشت گردی ختم کرنی ہے، کسی کی جنگ کا حصہ نہیں بننا۔ آٹا نایاب اور بجلی گیس کی لوڈ شیڈنگ 8 گھنٹے ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر تشویشناک حد تک 6 ارب ڈالر سے کم رہ گئے ہیں۔ دیکھنا ہوگا سعودی عرب اور چین سے 3 ارب ڈالر ملتے ہیں یا نہیں۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ کا مزید کہنا تھا کہ استعفے اقراری یا انکاری نہیں، اب ملک کی بقا کا مسئلہ ہے۔ ٹیکنوکریٹ حکومت کی آئین میں گنجائش نہیں، نگران حکومت انتخابات کے لیے آ سکتی ہے، نظریہ ضرورت دفن ہو چکا۔ ترجمان حکومت پنجاب اور رہنما پی ٹی آئی مسرت جمشید چیمہ نے کہا ہے کہ ملک کے بھرے ہوئے خزانے کو خالی کر کے دیوالیے کی نہج پر لانے پر ان قومی مجرموں کا احتساب ہونا چاہیے۔ مسرت جمشید چیمہ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر مزید کم ہو کر 5.8 ارب ڈالر رہ گئے ہیں۔ صرف 8 ماہ میں 10 ارب ڈالر سے زائد اسحاق ڈار اور پی ڈی ایم جماعتیں ڈکار چکی ہیں۔ مسرت جمشید چیمہ کا مزید کہنا تھا کہ ملک میں فوری الیکشن کراؤ اور ملک کو بچاؤ۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے ٹیکسلا سے نون لیگ کی بڑی وکٹ گرا دی۔ ڈویژنل نائب صدر نون لیگ سردار ممتاز خان نے نون لیگ کو خیر آباد کہہ کر پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر لی۔ سردار ممتاز خان نے تقریب میں باقاعدہ طور پر تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا۔ رہنما پی ٹی آئی غلام سرور بھی تقریب میں شریک تھے۔ اس موقع پر غلام سرور نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی سیاست پاکستان اور پاکستانی عوام کے لیے نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کی سیاست کا محور پاکستان کی سالمیت اور بقا ہے۔ پی ٹی آئی خوشحال اور مضبوط پاکستان چاہتی ہے۔ عمران خان کی سیاست پاکستان اور آنے والی نسلوں کو بہتری کے لیے ہے۔
پاکستان کی بقا پاکستان کی سلامتی کی ضامن پی ٹی آئی اور عمران خان ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ باقی تمام پارٹیاں صوبائی یا ریجنل جماعتیں بن چکی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی پالیسیوں کی وجہ سے اندرون سندھ کی جماعت بن چکی اور پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جو پاکستان کے ہر صوبے میں موجود ہے۔ ملک کے تمام موجودہ حالات کے ذمہ دار ملک میں 35 سال حکومت کرنے والے ہیں۔ سرکاری اراضی قبضہ کیس میں لیگی رہنما اور رکن قومی اسمبلی چودھری محمد اشرف کو جوڈیشنل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ لیگی رہنما چودھری محمد اشرف کے خلاف سرکاری اراضی پر قبضہ کرنے کے کیس میں اہم پیش رفت ہوئی۔ اینٹی کرپشن حکام نے مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کے بعد لاہور کی جوڈیشنل مجسٹریٹ عدالت میں پیش کیا۔ ڈیوٹی جوڈیشنل مجسٹریٹ کامران ظفر نے کیس پر سماعت کی۔ عدالت میں اینٹی کرپشن کی جانب سے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی۔ عدالت نے استدعا منظور کرتے ہوئے لیگی رہنما چودھری محمد اشرف کو 14 روز کے لیے جوڈیشنل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اینٹی کرپشن نے 27 دسمبر کو مسلم لیگ نون کے ایم این اے چودھری اشرف کو گرفتار کیا تھا۔ چودھری محمد اشرف ساہیوال کے حلقہ 161 سے رکن قومی اسمبلی ہیں۔ لیگی رکن قومی اسمبلی 157 ایکڑ 1 کنال 16 مرلے سرکاری اراضی جعلسازی سے اپنے نام کرانے کا الزام ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی والدہ کی وفات پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری بیان میں وزیراعظم شہباز شریف نے اپنے بھارتی ہم منصب کی والدہ کی وفات پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ماں کو کھونے سے بڑا کوئی اور نقصان نہیں ہے۔ وزیراعظم میاں محمد شہباز شریف نے کہا کہ بھارتی ہم منصب نریندر مودی کی والدہ کے انتقال پر ان سے تعزیت کرتا ہوں۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کریں کہ وزیراعظم میاں محمد شہباز شریف نے بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی والدہ کی وفات پر افسوس کا اظہار کیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری بیان میں وزیراعظم شہباز شریف نے اپنے بھارتی ہم منصب کی والدہ کی وفات پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ماں کو کھونے سے بڑا کوئی اور نقصان نہیں۔ وزیراعظم میاں محمد شہباز شریف نے کہا کہ بھارتی ہم منصب نریندر مودی کی والدہ کے انتقال پر ان سے تعزیت کرتا ہوں۔ اب آپ کو بتائیں کہ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے ہیلی کاپٹر کے استعمال سے متعلق بل پر دستخط کر دیے۔ گورنر خیبر پختونخوا غلام علی کا کہنا ہے کہ بل پر دستخط کر دیے ہیں لیکن اختلافی نوٹ بھی لکھا ہے۔ اختلافی نوٹ لکھا ہے کہ یہ فائنانس بل نہیں ہے۔ حاجی غلام علی نے لکھا کہ جو لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں وہ عدالت جائیں گے تب ہی صحیح فیصلہ آئے گا۔ خیال رہے کہ صوبائی اسمبلی نے ہیلی کاپٹر کے استعمال سے متعلق بل منظوری کے بعد گورنر کو دستخط کے لیے بھیجا تھا۔ گورنر کے پی نے دستخط کیے بغیر بل پر اعتراضات لگا کر واپس اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کو بھیج دیا تھا۔ اسپیکر نے گورنر کو ان کی اختیارات کے حوالے سے بل پر اپنا نوٹ لکھ کر واپس بھیجا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ صوبائی اسمبلی سے منظور بل کے تحت 2008 سے ہیلی کاپٹر کے استعمال کو قانونی تحفظ دیا گیا ہے۔ کورونا کے حوالے سے بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں عالمی وبا کرونا وائرس کے مثبت کیسز میں اضافہ ہونے لگا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 25 نئے مریض رپورٹ ہوئے۔ عالمی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا وائرس کے 3523 کورونا ٹیسٹ کیے گئے جن میں سے 25 مریضوں میں وبا کی تشخیص ہوئی۔ کورونا وائرس کے مثبت کیسز کی شرح 0.71% ریکارڈ ہوئی۔ تاہم کورونا سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی۔ ابھی بھی 18 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ملکہ کوہسار مری میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے ٹریفک پولیس مری نے سیاحوں کے لیے ٹریفک ایڈوائزری جاری کر دی ہے۔ مری اور گلیات میں برف باری کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ ایوبیا، نتیا گلی، چھنگا گلی اور باڑیاں میں 3 سے 4 انچ برف باری ہو چکی ہے۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے جاری ٹریفک ایڈوائزری میں ایس پی ٹریفک مری کا کہنا ہے کہ مری جانے کے لیے سیاح اچھی گاڑی کا انتخاب کریں۔ صرف لائسنس ہولڈر ڈرائیور کو مری میں داخلے کی اجازت دی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ منفی درجہ حرارت کے باعث شہری گاڑی میں اینٹی کولنگ لیکوئڈ کا استعمال کریں۔ برف باری کے دوران گاڑی کے ٹائروں پر چین کا استعمال کیا جائے۔ ڈی ایس پی ٹریفک نے کہا کہ گاڑی میں ہیٹر کے استعمال کی صورت میں شیشے مکمل طور پر بند مت کریں۔ برف باری کے دوران گاڑی کی رفتار کم اور اوور ٹیکنگ سے گریز کریں۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں سونے کی قیمتوں میں اضافے کے بعد مقامی صرافہ بازاروں میں بھی سونے کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ انٹرنیشنل گولڈ مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $11 کا اضافہ ہوا ہے جس کے بعد قیمت
$1,818 फी औंस की सतह पर आ गई। आलमी मंडी में इजाफे के बाद मुकामी बाजारों में भी फी तोला सोने की कीमत ₹1,500 के इजाफे के बाद ₹1,84,100 हुई। 10 ग्राम सोने की कीमत ₹1,286 बढ़कर ₹1,57,836 की सतह पर आ गई। अब आपको बताएं कि मुल्क में रवा हफ्ते 23 अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ, जबकि महंगाई की शरह में 0.09% की मामूली कमी हुई। सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह अभी भी 29.30% बरकरार है। अदारा शुमारियत की जारी करदा हफ्तावार रिपोर्ट में बताया गया कि हालिया हफ्ते रोटी, सर्दियों के मौसम में आग जलाने की लकड़ी, LPG, अंडे, खुला दूध, दही, लहसुन, दालचना, तालमाश, दाल, मूंग और आटे समेत मजमूई तौर पर 23 अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ और आलू, टमाटर, चीनी, वेजिटेबल, घी और कुकिंग ऑयल समेत 7 अशिया सस्ती हुई, जबकि 21 अशियाए ज़रूरिया की कीमतें मुस्तहकम रही हैं। वफाकी अदारा बराए शुमारियात की जानिब से जारी करदा इदादो शुमार में बताया गया कि 29 दिसंबर 2022 को ख़त्म होने वाले हफ्ते के दौरान हसास कीमतों के इशारे के लिहाज से गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान महंगाई की शरह 0.09% कम हुई। ताहम सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह 29.30 रही है। स्टेट बैंक ने कहा है कि पीर 2 जनवरी 2023 को बैंक तातील की वजह से तमाम बैंक अवाम से लेन देन के लिए बंद रहेंगे। मरकजी बैंक के एलामिया के मुताबिक 2 जनवरी को बैंक हॉलीडे की वजह से मरकजी बैंक समेत तमाम बैंक तरक्याती माली इदारे, माइक्रो फाइनेंस और बैंक मकरूजा तारीख पर अवाम से लेन देन के लिए बंद रहेंगे। एलामिया के मुताबिक बैंकों, तरक्याती माली इदारों, माइक्रो फाइनेंस बैंक के तमाम मुलाजमीन मामूल के मुताबिक दफ्तर में हाजिर होंगे। आपको एक बार फिर बताएं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि पीर 2 जनवरी 2023 को बैंक तातील की वजह से तमाम बैंक अवाम से लेन देन के लिए बंद रहेंगे। मरकजी बैंक के एलामिया के मुताबिक 2 जनवरी को बैंक हॉलीडे की वजह से मरकजी बैंक समेत तमाम बैंक तरक्याती माली इदारे और माइक्रो फाइनेंस बैंक तारीख पर अवाम से लेन देन के लिए बंद रहेंगे। एलामिया के मुताबिक बैंक की तरक्याती माली इदारे, माइक्रो फाइनेंस बैंक के तमाम मुलाजमीन मामूल के मुताबिक दफ्तर में हाजिर होंगे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही ने जामपुर को जिला का दर्जा देने का ऐलान कर दिया। दाजिल और मोहम्मदपुर को जिला जामपुर की तहसीलों का दर्जा दिया जाएगा। वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें सूबाई वजीर राजा बिशारत, रुकन कौमी असम्बली सरदार नसरुल्लाह खान दुरेशक, सूबाई वजीर सरदार मोहसिन खान लुगारी, MPA फारूक इमानुल्लाह दुरेशक, सरदार अवैस दुरेशक, चौधरी जहीरुद्दीन, साबिक रुकन कौमी असम्बली मीना लुगारी, दिलदार जिमा और अली बहादुर दुरेशक ने शिरकत की। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि अवाम की दरीना मुतालबे पर जामपुर को जिला बनाने का फैसला किया। जामपुर को पंजाब का बेहतरीन जिला बनाऊंगा, ये मेरा आज़म है। जिला बनने से जामपुर के इलाकों में तरक्की होगी और अवाम के मसाइल निचली सतह पर हल होंगे। वज़ीर पंजाब ने कहा कि नया जिला बनने से जामपुर में मुलाजमतों के हजारों नए मौके पैदा होंगे। जामपुर, मोहम्मदपुर और दाजिल में सर्विस डिलीवरी का अमल बेहतर होगा। जामपुर में यूनिवर्सिटी बनाना भी हमारी तरजीहात में शामिल है। यूनिवर्सिटी बनने पर तलबा, खास तौर पर तलबात को आला तालीम के मौके मुयसर आएंगे। इन्होंने कहा कि जामपुर मेरे लिए गुजरात की तरह है, दिलो जान से इसकी तरक्की चाहता हूँ। आपको एक बार फिर बताएं कि वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें सूबाई वजीर राजा बशारत, रुकन कौमी असम्बली सरदार नसरुल्लाह खान दुरेशक, सूबाई वजीर सरदार मोहसिन लुगारी, MPA फारूक अमानुल्लाह दुरेशक, सरदार अवैस दुरेशक, चौधरी जहीरुद्दीन, साबिक रुकन कौमी असम्बली मीना लुगारी, दिलदार चीमा और अली बहादुर दुरेशक ने शिरकत की। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि अवाम के दरीना मुतालबे पर जामपुर को जिला बनाने का फैसला किया। जामपुर को पंजाब का बेहतरीन जिला बनाऊंगा, ये मेरा आज़म है। जिला बनने से जामपुर के इलाकों में तरक्की होगी और अवाम के मसाइल निचली सतह पर हल होंगे। जिला पंजाब ने मजीद कहा कि नया जिला बनने से जामपुर में मुलाजमतों के हजारों नए मौके पैदा होंगे। जामपुर, मोहम्मदपुर और दाजिल में सर्विस डिलीवरी का अमल बेहतर होगा। जामपुर में यूनिवर्सिटी बनाना हमारी तरजीहात में शामिल है। यूनिवर्सिटी बनने से तलबा, खास तौर पर तलबात को आला तालीम के मौके मुयसर आएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि जामपुर मेरे लिए गुजरात की तरह है, दिलो जान से इसकी तरक्की चाहता हूँ।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے لاہور پریس کلب کے صدر اعظم چودھری اور سیکرٹری جنرل پی ایف یو جے رانا محمد عظیم نے ملاقات کی۔ پرنسپل سیکرٹری وزیر اعلیٰ محمد خان بھٹی، سیکرٹری اطلاعات آصف بلال لودھی، پریس سیکرٹری وزیر اعلیٰ اقبال چودھری اور ڈی جی پی آر او راؤ پرویز اختر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے لاہور پریس کلب کے انتخابات میں پائنیئر پینل کی کامیابی پر اعظم چودھری کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ صحافی کالونی فیز 2 کے لیے اراضی جلد روڈ سے پنجاب جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کو منتقل کر دیا جائے گا۔ اس سمت میں رواڑہ کے حکام کو ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ صحافی کالونی ہربنس پورہ میں پولیس چوکی قائم کی جا رہی ہے۔ صحافیوں کے لیے اپنی چھت کا خواب پہلے بھی پورا کیا، اب بھی پورا کروں گا۔ صحافی کالونی فیز 2 میں پریس کلب ملازمین اور معذور و بیمار صحافیوں کو بھی پلاٹ دیے جائیں گے۔ اس موقع پر صدر لاہور پریس کلب اعظم چودھری کا کہنا تھا کہ آپ صحافی برادری کے محسن ہیں۔ پی یو جے رہنما رانا عظیم کا کہنا تھا کہ صحافی برادری کے لیے جو کام آپ نے کیے کوئی اور وزیر اعلیٰ نہیں کر سکتا۔ اب آپ کو بتائیں کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی رہائش گاہ زمان پارک کے باہر اساتذہ سراپا احتجاج۔ پنجاب بھر کے اساتذہ کی جانب سے دھرنا دے دیا گیا۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے رپورٹر اجمل جٹ سے۔ جی اجمل، آگاہ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں زمان پارک، جو کہ پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان صاحب کی رہائش گاہ بھی ہے۔ یہاں پر استاذہ کی طرف سے دھرنا دیا گیا ہے، جو کہ آج اس دھرنے کو بھی 3 دن گزر چکے ہیں۔ دھرنے میں جو ہے وہ استاذہ کرام نے کثیر تعداد میں شرکت کی ہوئی ہے۔ میرے ساتھ اس ٹائم لیڈی استاذہ بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کے مطالبات کیا ہیں اور یہاں پر کتنی دن ہو گئے ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم، کتنے دن ہو گئے آپ کو یہاں پہ دھرنا دیے ہوئے؟ آج چوتھا دن ہے۔ آپ کے مطالبات کیا ہیں؟ صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہم لوگوں کو ریگولر کیا جائے، کنٹریکٹ ملازمین کنٹریکٹ پہ جو ٹیچرز ہیں ان کو ریگولر کیا جائے۔ جی، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں کانٹریکٹ بیسس پہ نہ رکھا جائے، ہمیں جو ہے وہ ریگولر کیا جائے۔ میرے ساتھ ایک اور استاذہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کے کیا مطالبات ہے۔ جی السلام علیکم۔ ہم لوگ یہاں 36 اضلاع سے 14,000 لوگ آئے ہیں، ان میں سے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز بھی ہیں اور ایس ایس ٹیز بھی ہیں جو کہ سیکنڈری اسکول ٹیچرز ہیں، اور ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمیں ریگولر کیا جائے، ہمیں آج نوٹیفکیشن دیا جائے۔ آپ کو دھرنا دیے ہوئے کتنے دن ہو گئے؟ دھرنا ہم 3 سال سے دے رہے ہیں، لیکن اب ہم 4 دن سے مسلسل ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمارے پاس وہ لوگ بھی بیٹھے ہیں جو 10 سال سے کنٹریکٹ پہ نوکری کر رہے ہیں۔ کتنے دن ہو گئے انہیں؟ 10 سال سے وہ اس ڈپارٹمنٹ میں نوکری کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنی 10 سال کی سروس میں کافی بار دھرنے دیے ہیں، لیکن ابھی تک ہماری سنائی نہیں ہو سکی۔ اور جی ناظرین، استاذہ اکرام کا کہنا تھا کہ ہم یہاں پر پرامن احتجاج کر رہے ہیں، اور ہمارا احتجاج بھی ہے وہ جو ہے وہ بالکل رائٹ پہ ہے، تاکہ ہمیں کانٹریکٹ بیسس پہ سے ہٹا کر یہاں سے ریگولر کیا جائے، تاکہ ہم اپنے فیوچر کا جو ہے وہ فیصلہ کر سکیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ اجمل جٹ، کوہ نور نیوز۔ آپ کو بتائیں کہ سعد شریف ایئرپورٹ پر ہنگامی مشق کا انعقاد کیا گیا۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس سمیت تمام متعلقہ شعبوں کے عملہ نے مشق میں حصہ لیا۔ سول ایویشن اتھارٹی کی طرف سے جاری اعلامیہ کے مطابق سعد شریف ہوائی اڈے پر فل سکیل ہنگامی مشق کا انعقاد کیا گیا۔ مشق میں اے ایس ایف ریسکیو 1122 ضلع انتظامیہ نے شرکت کی، جبکہ پی آئی اے، ڈی ایچ کیو، ہسپتال، آرمی اور مقامی پولیس نے بھی مشق میں حصہ لیا۔ تمام سٹیک ہولڈرز نے مقررہ وقت میں مشق مکمل کی۔ ترجمان نے بتایا کہ ہر 2 سال بعد فل سکیل ہنگامی مشق کا انعقاد بین الاقوامی سول ایویشن تنظیم کا تقاضا ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ آئی سی اے اور دنیا میں محفوظ شہری ہوا بازی کو یقینی بنانے کا عالمی ادارہ ہے۔ آپ کو آگاہ کریں کہ سعد شریف ایئرپورٹ پر ہنگامی مشق کا انعقاد کیا گیا۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس سمیت تمام متعلقہ شعبوں کے عملہ نے مشق میں حصہ لیا۔ سول ایویشن اتھارٹی کی طرف سے جاری اعلامیہ کے مطابق سعد شریف ہوائی اڈے پر فل سکیل ہنگامی مشق کا انعقاد کیا گیا۔ مشق میں اے ایس ایف ریسکیو 1122 ضلعی انتظامیہ نے شرکت کی، جبکہ پی آئی اے، ڈی ایچ کیو ہسپتال، پاک آرمی اور مقامی پولیس نے بھی مشق میں حصہ لیا۔ تمام سٹیک ہولڈرز نے مقررہ وقت میں مشق مکمل کی۔ ترجمان نے بتایا کہ ہر 2 سال بعد فل سکیل ہنگامی مشق کا انعقاد بین الاقوامی سول ایویشن تنظیم کا تقاضا ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ
ICAO दुनिया में वो महफूज शहरी हवाबाजी को यकीनी बनाने का आलमी इदारा है। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से जिलानी पार्क लाहौर में पाकिस्तान के पहले बड़े फेस्टिवल का इनेकाद किया गया। चाय के शौकीन अफराद के लिए टी टेस्टिंग के मुकाबलों का भी एहतमाम किया गया। इस मौका पर DG फूड अथॉरिटी ने कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, आइए जानते हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से जिलानी पार्क लाहौर में पाकिस्तान के पहले बड़े टी फेस्टिवल का इनेकाद किया गया। पंजाब फूड अथॉरिटी टी फेस्टिवल में चाय के स्टॉल, फूड स्टॉल, न्यूट्रिशन कैंप, म्यूजिकल परफॉर्मेंस, कवाली कल्चर वगैरह का इस्तेमाल किया गया। बच्चों के लिए प्ले कोर्स, PSL टिकट्स, PSL किट्स के लकी ड्रा भी हुए। चाय के शौकीन अफराद के लिए टी टेस्टिंग के मुकाबलों का भी एहतमाम किया गया। कोहिनूर से खसूसी गुफ्तगू करते हुए DG फूड का कहना था, जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जिलानी पार्क में और यहाँ पर टी फेस्टिवल का इनकाद किया गया। हमारे साथ DG फूड मुदस्सर आसा मौजूद है। इनसे जानते हैं कि ये इस फेस्टिवल के हवाले से हमें क्या बताया। अच्छा सर, बताइएगा ये फेस्टिवल कब तक जारी रहेगा और इसका क्या पर्पज है? देखिए, ये 3 दिन है, 30, 31 और यकम को, और ये लाहौर के लोगों के लिए, पूरे पंजाब के लोगों के लिए, पूरे पाकिस्तान के लोगों के लिए है। हम इसका मकसद बेसिकली क्वालिटी और सेफ चाय, क्योंकि चाय हमारा हिस्सा है कल्चर का। दूध वाली चाय स्पेशली जो है वो यहाँ पर लोग पीते हैं, घरों में पीते हैं, डेली पीते हैं। लेकिन जब बाहर रेस्टोरेंट्स पे जाते हैं या ढाबों पे जाते हैं लोग, वहाँ पर गॉसिप भी होती है, बैठते भी हैं, तो वहाँ पर चाय का म्यार क्या होना चाहिए, उसकी क्वालिटी क्या होना चाहिए, उसको प्रमोट करने के लिए हम यहाँ पर बैठे हैं। और हम उनको ट्रेनिंग भी कर रहे हैं। पूरे पंजाब से यहाँ पर ढाबे और लोग आए हुए हैं जो कि चाय बना रहे हैं। आपस में मुकाबला भी उनका मुनक़िद हो रहा है, जिसमें जो बेस्ट चाय जिसकी होगी क्वालिटी, सेफ्टी वाइज और टेस्ट वाइज, उसको इनामात भी मिलेंगे। लाहौर के अंदर इसमें हमारा पार्टनर है और बाकी तमाम कॉर्पोरेट जो लोग हैं वो भी इसमें हमारा हिस्सा, अपना हिस्सा डाल रहे हैं। PHA ने हिस्सा डाला है, LWMC ने भी हिस्सा डाला। तो ये मेरे ख्याल में बड़ी एक फेस्टिविटी यहाँ पर है जिसमें बहुत सी फैमिलीज आ रही हैं। जी, मुदस्सर साहब का भी यही कहना था कि यहाँ पर लाहौर कलंदर की टीम भी आ रही है और मुख्तलिफ इवेंट में लोग भी आ रहे हैं जो इस फेस्टिवल को इंजॉय करेंगे। कैमरामैन टीम के साथ उस्मान मुगल, कोहिनूर न्यूज़। कश्मीर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शहरी इत्तेहाद और STP तंजीमों की तरफ से प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी रैली निकाली गई। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे गुलाम मुर्तजा मिजारी की इस रिपोर्ट में। कश्मीर में आटे का बहरान शिद्दत अख्तियार कर गया है। आटा 140 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगा है। आटे की किल्लत के खिलाफ STP क़यादत तालका सदर रफीक मंचना डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। तरफों शिरकत कई आहे। असीं DC कश्मीर के AC वस वारनि खे अपील कंदासीं त महंगाई के खिलाफ जो एक्शन फिलफोर एक्शन वरतो वञे ताकि हिन महंगाई में घटिताई अची सके। जीअं त तव्हां ॾिसो था पिया त शहर जी काल ते शहरी ता जे तरफ़ां इन एहतजाज में शामिल थिया आहियूं। असांजो मक़सदु इहो आहे जेकी हथरादू महांगाई आहे, जेकी इंतज़ामिया जी तरफ़ों आहे, ACs DCs खे असां गुज़ारिश कंदासीं त हीअ जल्द खां ॿुधायो को चकी वारनि को 10 कट्टा जेके कंहिं ग़रीब खे ॾिना आहिनि, तव्हां ॿुधायो जेको फ्लोर मिला सरेआम हलाए थो पियो, बिल्कुलु हलाए थो। हिकु ट्रैक्टर आहे, 2 ट्रैक्टर हलनि था, असां ॾिसूं था, असां उनजे मथां उनखे बि चऊं था जेके कणक तव्हां खया आहिनि पंहिंजे ईमानदारी, पंहिंजे असूल पद्धति जे हिसाब सां ग़रीबनि खे ॾियो। बाबा ग़रीबनि जो ॾुखियो अथव। बाक़ी DC साहब खे STP और सिविल सोसाइटी शहरी इत्तेहाद चेयरमैन गुलाम जिलानी मंगी मुजाहिरीन पांदी खान चाचा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कश्मीर में ताजिर और फिरोल मिल मालिकान ने महकमा खुराक DFC की मिली भगत से आटा बहरान पैदा कर दिया गया। कश्मीर जिले भर में आटा 140 रुपए फरोख्त हो रहा है। गरीब दाढ़ीदार मजदूर एक टाइम खाना खाने के लिए सख्त परेशान है। सिंध हुकूमत के गुर्जा झूठ पे झूठ बोला जा रहा है कि सिंध में 65 रुपए किलो आटा फरोख्त हो रहा है, मगर सिंध भर में आटा 140 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। आटे का रेट कम करके गरीब आवाम के साथ इंसाफ किया जाए, मुजाहिरीन का मुतालबा। कराची में सिंध फूड अथॉरिटी की कार्रवाई। जिला मगरबी बल्दिया और सईदाबाद के इलाके में दूध की दुकानों, बेकरियों और रेस्टोरेंट्स पर छापे। सफाई सुथराई की नाकी सूरत हाल पर जमाने आयद किए गए। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अनवर बख्शी की इस रिपोर्ट में। सिंध फूड अथॉरिटी के जिला मगरबी में कार्रवाई। कराची 23 दिसंबर सिंध फूड अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल इमरान भट्टी की हिदायत पर सिंध फूड अथॉरिटी जिला मगरबी के डिप्टी डायरेक्टर बशीर खान ने अपनी टीम के हमरा जिला मगरबी के बल्दिया और सईदाबाद के इलाके में दूध की दुकानों, बेकरियों और रेस्टोरेंट पर छापे मारे और सफाई सुथराई नाक सूरत हाल पर जुर्माने आयद किए गए। डिप्टी डायरेक्टर बशीर खान ने खाने पीने के एशिया की फरोख्त से वाबस्ता अफराद को खबरदार किया कि जिला मगरबी में हिफ्ज़ान सेहत के असूलों पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और सिंध फूड अथॉरिटी एक्ट के खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। छापों के मौके पर मोबाइल फूड
टेस्टिंग लैब भी टीम के हमरा थी। अनवर मक्सी, कोहिनूर न्यूज़, कराची। रतू डेरों में कमर तोड़ महंगाई ने अवाम की चीखें निकाल दी। प्राइस कंट्रोल इंतजामिया महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम हो गई। इसी हवाले से देखते हैं हमारे नुमाइंदे असमतुल्लाह की ये रिपोर्ट। रतोदर में महंगाई तारीख की बुलंद सतह पर पहुंच गई। दाल, आटा, चीनी, घी, सब्जी, फल फ्रूट की कीमतें अवाम की पहुंच से बाहर। प्राइस कंट्रोल इंतजामिया आम खरीदो नोश की नरखों पर काबू ना पा सकी। महंगाई ने अवाम की चीखें निकाल दी। इसी हवाले से शहरियों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है। एक तो पहले ही सिंध में भूख, बदहाली, बेरोजगारी उरूज पे है, ऊपर से ये जो महंगाई है वो उस वजह से आवाम बहुत परेशान है। इसलिए जो भी मार्केट है वो अपने मनपसंद रेट लेती है, हर चीज के रेट ऊपर से ऊपर। हम आला हुकाम से रिक्वेस्ट करते हैं कि बराए मेहरबानी करके महंगाई को कंट्रोल किया जाए। पूरे पाकिस्तान समेत रतोदेरों में भी जो है बहुत बड़ा महंगाई है। यहाँ जो है गरीब लोग, मजदूर लोग, हारी लोग, जिनके 15-15 घर में अफराद है, 20-20 अफराद है, वो रोटी के लिए तरस रहे हैं। मैं उनसे कहता हूँ कि खुदारा अपने बंगलों से निकले, अपने महलों से निकले, आए देखे आवाम का क्या हाल है। क्या बात करें, महंगाई तो इतनी है। एक तो इतनी महंगाई है कि पहले हम आटा 60 रुपए में किलो लेते थे, अभी 140-130 में ले रहे। कोई एक्शन नहीं है, कोई नोटिस नहीं है। और एक तो वफाकी हुकूमत जो है महंगाई कर रही है, और दूसरी बात ये सूबाई हुकूमत अलग महंगाई कर रही है। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं कि बहावलपुर में आरपीओ मुनीर अहमद जिया की ज़ेर सदारत इजलास 3 अजला के डीपीओज, एसडीपीओज और एसएचओज ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे फजल जावेद खान की इस रिपोर्ट में। रीजनल पुलिस ऑफिसर बहावलपुर मुनीर अहमद जिया ने जिला बहावलपुर, भावनगर, ईमेर खान के डीपीओज, एसपी इन्वेस्टिगेशन, एसडीपीओज, एसएचओ से मीटिंग की। आरपीओ ने गुफ्तगू करते हुए इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब की जानिब से खुसूसी हिदायत और टास्क दिए गए हैं। हर पुलिस ऑफिसर को टास्क दिया जाएगा, पोस्टिंग परफॉर्मेंस बेस पर होगी, नाकस कारकर्दगी व फौरी तब्दील कर दिया जाएगा। कारगिल पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी रखी जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि ज़ेर तशरीह मुकदमात को यकसू करने के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करें। तशरीही अफसरान को सख्ती से हिदायत की जाए कि वो मुकदमात को एसक्यूज खारिज करने के लिए इंसाफ और मेरिट को तरजीह दें। अपनी पेश वाराना महारत को बरूए का लाते हुए जदीद खदूत पर तशरीह मुकम्मल करें ताकि जराइम के खात्मे में मदद मिले। जुमा हल्का अफसरान और एसएचओ चोरी डकैती राजधानी की रोकथाम के लिए पुलिस पेट्रोलिंग निज़ाम को बेहतर बनाएं। न्यू ईयर नाइट पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए जाएं। दौरान मीटिंग पुलिस को दरपेश मसाइल और चैलेंजेस भी ज़ेर पेश आए। आरपीओ ने मजीद कहा कि पुलिस अफसरान एहलकार की फलाह बहबूद के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। आईजी पंजाब पुलिस आमिर जुल्फ़िकार खान की हिदायत पर आरपीओ ऑफिस में पुलिस अफसरान एहलकार से रोजाना की बुनियाद पर मीटिंग का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। रीजन भर से रोजाना की बुनियाद पर 10 पुलिस अफसरान और एहलकार को मीटिंग के लिए बुलाया जाएगा। इनके जायज़ मसाइल फौरी हल किए जाएंगे। बेहतर कारदगी दिखाने वाले ईमानदार और फर्जनाज पुलिस अफसरान और एहलकार की हर सतह पर हौसला अफजाई की जाएगी। दौरान मीटिंग संगीन मुकदमात के चलान, नामुकम्मल चलान, ज़ेर तशरीह मज़ाद के मुतालिक तफसीली बहस की गई। आपको बताएं कि सरगोदा में पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी और शालिमार ग्रुप ऑफ कंपनीज के ज़रिए तमाम न्यू ईयर नाइट के हवाले से शानदार तकरीब का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें मुल्क भर के नामवर अदाकार और फनकार शिरकत करेंगे। मज़ीद तफसीलात सरदार महमूद डोगर की इस रिपोर्ट में। पार्क्स एंड हार्टिकल्चर अथॉरिटी और शालीमार ग्रुप ऑफ कंपनीज के जेरे एहतमाम महंगाई और घुटन के माहौल से तंग अफराद के लिए न्यू ईयर नाइट को स्मार्ट सिटी में एक शानदार तकरीब का इनकाद किया जा रहा है, जिसमें मुल्क भर के नामवर अदाकार, फनकार, एंकर, कवाल, नात ख्वां और दीगर शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोगों की कसीर तादाद शिरकत कर रही है। चेयरमैन मलक खिजर हयात अवान ने कहा कि जिस तरह मुल्क में सियासी और माशी हालात चल रहे हैं, इन हालात में हमारे अदारे ने PHA के साथ मिलकर इस तकरीब का एहतमाम किया है ताकि घुटन ज़दा माहौल में सरगोदा के शहीनों को बेहतर से बेहतर तफरीह फराहम की जा सके। सरगोदा में हम एक नए साल की खुशी में PHA और शालीमार ग्रुप मिलके एक बहुत अच्छा प्रोग्राम दे रहे हैं अपने शहरियों के लिए। सरगोदा में आ रहे हैं इब्राहिम लाख वगैरह आ रहे हैं, कॉमेडियन आ रहे हैं, लोग फनकार आ रहे हैं, मैजिक शो होगा बच्चों के लिए स्पेशल,
लेडीज का इंतजाम बहुत अच्छा किया हमने, हम फुल प्रूफ सिक्योरिटी देंगे उन्हें, इंशाल्लाह ताला ये लोग हमें याद रखें। इस न्यू ईयर नाइट मेला में सरगोदा के शहरी बिला झिझक अपनी फैमिलीज के साथ इस तकरीब में शिरकत कर सकते हैं, जिसके लिए ऐप के जरिए लोगों के दाखिले को फ्री किया है ताकि लोग हकीकी मायनों में इससे लुत्फ अंदोज हो सकें। आपको बताएं कि मक्का मुकरमा में मूसलाधार बारिश हुई। बैतुल्लाह शरीफ में बरसने वाली बारान रहमत के रूह परोर मुनाजिर उम्रा ज़ायरीन ने बारिश के दौरान तवाफ़े काबा किया। बारान रहमत बरसने पर उम्रा ज़ायरीन ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। शाम में ऑयल फील्ड के वर्कर्स की बस पर हमले में 10 मजदूर हलाक हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक हमला शाम के सूबे देरा जोर में वाक़ ऑयल फील्ड के करीब किया गया। हमले में मुतादिद मजदूर भी जख्मी हुए। हुकाम ने हमले की मुतालिक कोई बयान जारी नहीं किया। शाम में इंसानी हकूक के लिए काम करने वाली तंजीम के मुताबिक धमाका खेज डिवाइस से मजदूरों की ले जाने वाली बस को निशाना बनाया गया। गुज़िश्ता रोज कुर्द तंजीम सेरीन डेमोक्रेटिक फोर्सेस ने इलाके में दाइश के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने का ऐलान किया था। म्यांमार की रहनुमा आन सांग सूची को सरकारी हेलीकॉप्टर के गलत इस्तेमाल पर मजीद 7 साल की कैद की सजा सुना दी गई। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक म्यांमार की नोबेल इनाम याफ्ता रहनुमा आन सांग सूची को ओहदे से हटने के बाद सरकारी हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने पर मजीद 7 साल कैद की सजा सुनाई गई। म्यांमार की 77 साला रहनुमा आन सांग सूची की हुकूमत को गुज़िश्ता साल बरतरफ किया गया था। सूची पर करप्शन के मुतादिद मुकदमात भी हैं, जिनमें उन्हें मजमूई तौर पर 33 साल कैद की सजा सुनाई जा चुकी है। आन सांग सूची के खानदान वालों और हामियों ने इल्जाम आयद किया है कि फौजी हुकूमत इस तरह की सजाएं देकर सूची को आइंदा साल होने वाले इंतखाबात में हिस्सा लेने से रोकना चाहती है। म्यांमार की रहनुमा आन सांग सूची गुज़िश्ता साल फौजी बगावत के बाद से जेल में है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों के दरमियान खेला जाने वाला पहला टेस्ट सीरीज का बगैर किसी नतीजे के खत्म हो गया। मैच की कम रोशनी के बायस ड्रॉ किया गया। न्यूजीलैंड की टीम ने 138 रन के हदफ के ताकुब में 85 रन बना लिए थे। मैदान में उतरते ही पाकिस्तानी टीम के 2 खिलाड़ी आउट हो गए। ताहम बाद में सरफराज अहमद और इमामुल हक ने 81 रन की पार्टनरशिप कायम करके टीम की पोजीशन को मुस्तहकम किया। ओपनर अब्दुल्ला शफीक 17, शान मसूद 10, नुमान अली 4, कप्तान बाबर आजम 14, सरफराज अहमद 53, आगा सलमान 6 और मोहम्मद वसीम जूनियर 43 रन बनाकर आउट हुए, जबकि नौजवान बैटर साउद शकील 55 और मीर हमजा 3 रन बनाकर नॉट आउट रहे। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।